अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरा ताल्लुक़ ज़िला टोबा टेक सिंह से है। मेरी माँ की उम्र 13 बरस थी जब मेरी नानी का इंतकाल हुआ। मेरी नानी की वफ़ात के बाद मेरे नाना ने मेरी माँ की परवरिश का बेड़ा उठाया, मगर उन्हें जल्दी यकीन हो गया कि वो या तो मेरी माँ को कमा कर खिला सकते हैं या फिर उनके मुहाफ़िज़ बनकर घर बैठ सकते हैं। लिहाजा जब मेरी माँ 16 बरस की उम्र को पहुंची तो मेरी माँ का निकाह मेरे नाना ने अपने भतीजे मेरी माँ के चचाजाद से ये सोचते हुए कर दिया कि घर का देखा भाला लड़का है, मेरी बेटी को अच्छी तरह समझता है, मेरा भतीजा भी है, इसलिए खुश भी रखेगा। मगर ये मेरे नाना की खाम ख्याली ही साबित हुई। मेरे नाना मेरी माँ की शादी के 1.5 बरस बाद ज़िंदा रहे। उन 1.5 वर्षों में मेरी माँ 3 बार रूठ कर अपने बाप की दहलीज पर आई। हर बार मेरे नाना ने अपने भाई मेरी दादा की मिन्नत समाजत करके मेरी माँ को वापस भिजवा दिया। 1.5 बरस बाद मेरे नाना का इंतकाल हुआ तो मेरी माँ बिल्कुल लावारिस हो गई। मेरी ददियाल वालों को खुली छूट मिल गई। अब मेरे वालिद मोहतरम के साथ साथ मेरी दादी और दोनों फूफियाँ भी मेरी माँ को मारने पीटने का कोई मौका हाथ से न जाने देती। यहाँ तक कि एक बार मेरे वालिद साहब ने जुम्मे की नमाज़ के लिए जाना था और मेरी माँ की तबीयत ख़राबी की वजह से उनके कपड़े इस्त्री करके ना रख पाई, तो इस बात पर उन्होंने मेरी माँ को कपड़े धोने वाले डंडे से मार मार कर उनके कंधे की हड्डी तोड़ दी। कंधे की हड्डी तोड़ने के बाद किसी डॉक्टर तक को दिखाने की जहमत न की गई, बल्कि उल्टा मेरी माँ दर्द से कराती तो उसे और पीटा जाता और बहाने खौर जैसे अलकाबात से नवाजा जाता। यहाँ तक कि मुसलसल हरकत में रहने की वजह से टूटी हुई हड्डी ने उंगलियों और बाजू को खून सप्लाई करने वाली नालियों को भी कट कर दिया। जब खून सप्लाई करने वाली नालियाँ कट हो गईं तो खून की सप्लाई आहिस्ता आहिस्ता उंगलियों तक पहुँचना बंद हो गई और बाजू बेजान होना शुरू हो गया। यहाँ तक कि बाजू बेजान होकर सूख गया और साथ ही लटक कर रह गया। जब मेरे ददियाल वालों को यकीन हो गया कि मेरी माँ बिल्कुल मफलूज हो चुकी है तो उन्होंने मेरी माँ पर बदकिरदारी का इल्ज़ाम लगाकर उसे तलाक दिलवा कर घर से निकलवा दिया। जब मेरी माँ को तलाक देकर घर से निकाला गया उस वक्त मैं अपनी माँ के पेट में 7 माह का हो चुका था। 2 माह तक मेरी माँ को गांव की दाई ने अपने घर पनाह दे रखी। 2 माह बाद जब मेरी पैदाइश हुई तो मेरे ददियाल वालों को ख़तरा हो गया कि कहीं मैं उनकी जायदाद ना हथिया लूँ, इसलिए उन्होंने मेरी माँ को दाई के घर बल्कि गाँव से भी निकलवा दिया। गाँव से निकाले जाने के बाद मेरी माँ के पास और कोई ठिकाना नहीं था, इसलिए मेरी माँ मुझे कपड़े की एक गांठ में लपेट कर कभी दांतों की मदद से कभी कंधे पर लटका कर टोबा टेक सिंह शहर पहुंची और पहली रात मेरी माँ ने मुझे लेकर एक गोश्त वाले फट्टे के नीचे गुजारी। वो सारी रात मुझे गोद में रखकर जागती रही कि कोई आवारा कुत्ता मुझे चबा न डाले। वक्त गुजरता है। पहले पहल मेरी माँ फ्रूट वाली रेडियो के आसपास पड़ा गंदा फ्रूट उठाकर अपना पेट भरती, फिर अल्लाह ताला के बनाए हुए निज़ाम के ज़रिए उस खुराक को दूध में बदल कर मेरे लिए खुराक का बंदोबस्त करती और मेरा पेट भरती। जब मेरी माँ को बाज़ार में रहते कुछ अर्सा गुजरता है तो मकामी दुकानदार मेरी माँ पर एतबार करने लगते हैं। यूँ उन्हें दुकानों में सफाई का काम मिल जाता है। दुकानों में मुझे उठाकर झोली नुमा कपड़े में डालकर अपने पीछे लटकाने के बाद सिर्फ एक हाथ से सफाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए मेरी माँ कुछ पैसे जमा करके ब्रश पॉलिश और हथौड़ी कील धागा और सुई ख़रीदने के बाद जूते गांठने का काम शुरू कर देती है। मेरी माँ मुझे गोद में लटकाकर एक हाथ और मुंह की मदद से जूते सिलाई करती है। कुछ खुदा तर्स लोग मेरी माँ को उजरत से ज़्यादा पैसे दे जाते हैं, जबकि कुछ औबाश नौजवान जानबूझकर सीवरेज की नाली में जूता गंदा करके मेरी माँ को पॉलिश करने के लिए देते हैं और जब उस जूते को मुंह और कपड़े की मदद से मेरी माँ साफ़ करती है तो मेरी माँ की बेबसी पर हंसते। खैर वक्त आगे बढ़ता गया। मैं स्कूल जाने की उम्र में पहुंचता हूं तो मेरी माँ मुकामी इमाम मस्जिद और चंद मुअज़्ज़िज़ीन के ज़रिए मेरे वालिद साहब से इस दावे पर शनाख्ती कार्ड की कापी लेने में कामयाब हो जाती हैं कि मेरा बेटा बड़ा होकर कभी ददियाल की जायदाद में से हिस्सा तलब नहीं करेगा। शनाख्ती कार्ड की कॉपी मिल जाने पर मेरी माँ मुझे स्कूल दाखिल कराती है। मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद ज़फ़र साहब को जब मेरे हालात का पता चलता है तो मुझे और मेरी माँ को बाज़ार से उठाकर अपने घर लाते हैं। हमें एक अलग कमरा दे देते हैं और हमारा सारा खर्च बर्दाश्त करते हैं। बदले में मेरी माँ सैयद ज़फ़र शाह के इनकार के बावजूद उनके घर के काम काज का ज़िम्मा उठा लेती है।
میں پڑھتا رہتا ہوں یہاں تک کہ استاد محترم میرے لیے آرمی میں بطور سیکنڈ لیفٹیننٹ سلیکشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں۔ میں سلیکٹ ہو جاتا ہوں اور میرا شمار ٹاپ 10 کینڈیڈیٹس میں ہوتا ہے۔ میں کورس مکمل کرتا ہوں اور میری شادی استاد محترم کی بیٹی سے کر دی جاتی ہے۔ جب میں بطور کیپٹن انٹیلیجنس کے ایک مشن پر ہوتا ہوں تو ہارٹ اٹیک سے میرے استاد محترم یعنی سر سید ظفر صاحب انتقال کر جاتے ہیں۔ میں ان کے جنازے میں شامل نہیں ہو پاتا اور مشن مکمل کرنے کے بعد میں پورا ہفتہ پورا دن ان کی قبر پر بیٹھ کر ان کے جنازے کو کندھا نہ دے سکنے پر معذرت کرتا رہتا ہوں۔ جب دل کا بوجھ کچھ ہلکا ہوتا ہے تو واپس ڈیوٹی جوائن کرتا ہوں۔ میں اپنے پورے بیچ میں واحد اور منفرد آفیسر تھا جو پہلے خود جاسوس بن کر دشمن کا سراغ لگاتا اور پھر اپنی ٹیم تیار کر کے دشمن کا قلعہ کما کرتا۔ میں بلوچستان میں ایک مشن پر تھا جب مجھے پتہ چلا کہ میری ماں کو فالج کا اٹیک ہوا ہے۔ میں نے اپنے سینئرز بیچ میٹس یہاں تک کہ اپنی شریک حیات کے منع کرنے کے باوجود فوج سے استعفیٰ دے دیا اور اپنی ماں کی خدمت میں مصروف ہو گیا۔ مجھے یاد ہے کہ کرنل لطیف اور بریگیڈیئر امتیاز نے مجھے کہا تھا کہ اس فیصلے پر تم بہت پچھتاؤ گے۔ میری بیگم نے مجھے قسم دی تھی کہ وہ میری ماں کی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گی۔ میں اپنے عہدے پر قائم رہوں مگر میرا دل نہیں مانا۔ میرے دل میں خلیش رہتی کہ میری ماں جو کچھ مجھ سے کہہ سکتی ہے وہ میری بیوی سے نہیں کہہ سکتی، لہٰذا میں نے استعفیٰ دے دیا اور خود اپنی ماں کی خدمت کرنے لگا۔ میری ماں جب تک زندہ رہی میں نے شاید ہی کوئی رات گھر سے باہر گزاری ہو، نہیں تو میں 24 میں سے 18 گھنٹے ماں کے ساتھ گزارتا۔ میں نے چھوٹا سا گاڑیوں کا شو روم بنایا جس پر ملازم بیٹھتا تھا۔ میں سارا دن ماں کے ساتھ گزارتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے ماں کی خدمت کے صدقے اتنی برکت دی کہ میرے پاس آج بیرون ملک ناروے میں 7 شو رومز ہیں۔ پاکستان میں میری اپنی انڈسٹری ہے۔ آج میری ماں فوت ہو چکی ہے، میرے بچے جوان ہو چکے ہیں، میری بیٹی امریکہ میں زیر تعلیم ہے۔ دونوں بیٹوں نے تعلیم مکمل کرنے کے بعد ناروے میں بزنس سنبھال رکھا ہے۔ میری اولاد منتظر رہتی ہے کہ کب ان کے والدین کوئی حکم دیں اور وہ بجا لائیں۔ کچھ عرصہ قبل میں اپنی بیوی کے ہمراہ امریکہ میں اپنی بیٹی کو ملنے گیا تو بیٹی کے کہنے پر ہم اولڈ ہوم چلے گئے۔ وہاں پر مقیم ایک پاکستانی جسے شکل دیکھتے ہی میں نے پہچان لیا کہ وہ بریگیڈیئر امتیاز ہے کو دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ پاکستان میں اس کا رعب و دبدبہ، اس کی شان و شوکت، سب کچھ امریکہ میں ختم ہو چکا۔ وہ بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ تھا۔ میرے لاکھ یاد دلانے پر بھی وہ مجھے نہیں پہچان پایا۔ انتظامیہ سے پوچھنے پر پتہ چلا کہ اس کا بیٹا اسے یہاں چھوڑ گیا ہے اور اس کی موت پر مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنے کی نصیحت کر گیا ہے۔ اولڈ ہوم سے واپسی پر میں تھکا ہوا اپنی رہائش پر پہنچا تو میری بیٹی نے اور میری بیوی نے مجھے دبانا اور میرا مساج کرنا شروع کر دیا۔ میں کسی قسم کی ناگواری کو اظہار کیے بغیر پاؤں کی مالش کرتی بیٹی کو دیکھ کر سوچ رہا تھا کہ واقعی ماں باپ سے حسن سلوک ایک ایسا عمل ہے جسے آج آپ لکھیں گے، کل آپ کی اولاد آپ کو پڑھ کر سنائے گی۔ اور بریگیڈیئر امتیاز کی حالت نے میری اس سوچ پر مہر ثبت کر دی تھی۔ کہتے ہیں جب انسان پریشان ہو تو اسے چاہیے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون کا ورد کرنے لگے، یوں اللہ تعالیٰ اسے پریشانی سے نجات دے دیتے ہیں۔ اسی لیے آج میں بھی مذکورہ آیت کا ورد کرنے لگا، مگر جو دل 1000 قسم کے وسوسوں میں گھرا ہو، شیطان نے اپنا مسکن بنا رکھا ہو اور یاد الہی سے اسے کبھی سروکار نہ رہا ہو، اسے عموماً یوں سکون میسر نہیں آتا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ خدا پر پختہ یقین رکھتے ہوئے ورد جاری رکھتا اور اسے اپنا مالک اور رازق گردانتے ہوئے سب کچھ اسی پر چھوڑ دیتا، مگر میں بے یقینی کی کیفیت میں رہا اور خدا پر تکیہ چھوڑ کر خود اپنی الجھن سلجھانے کے چکر میں پڑ گیا۔ شہر میں جس جگہ میری سبزی کی چھوٹی سی دکان تھی اس کے قریب ہی بس اسٹاپ تھا، اس لیے وہاں کافی گہما گہمی رہتی تھی۔ پہلے دکان اچھی خاصی چل رہی تھی مگر پچھلے 1 ماہ سے میرا یہ چھوٹا سا کاروبار خسارے میں جا رہا تھا۔ مہنگائی کے باعث لوگ منڈی سے سبزی لانے لگے تھے، اگرچہ میری کوشش ہوتی تھی کہ میں کم منافع پر سبزیاں فروخت کروں مگر پھر بھی لوگوں کی قوت خرید کم ہو چکی تھی۔ دوسری طرف میرے اخراجات بڑھ گئے تھے، مثلاً سبزیاں لانے کا کرایہ، بچوں کی فیسیں، مکان کا کرایہ، غرض سب خرچے بڑھ گئے۔ اب دکان سے جو تھوڑی بہت بچت ہوتی اس سے میں بمشکل گھر کا چولہا جلاتا۔ یہی وجہ ہے کہ 2 ماہ سے مکان کا کرایہ ادا نہیں ہوا تھا، بچوں کی فیسیں بھی جمع نہیں کروائی جا سکی، ہر طرف سے مجھے پریشانیاں گھیرے ہوئی تھیں۔ آخر کوئی تو ہوگا ان مسائل کا حل۔ میں پریشانی کے عالم میں انا للہ و انا الیہ راجعون کا ورد کرنے لگا، لیکن میری پریشانیاں خدا پر میرے یقین پر غالب آ گئیں۔
यकीनन ये मेरे कमज़ोर ईमान का मुंह बोलता सबूत था। मैं सारा दिन फारिग बैठा रहा। कभी तबीयत ज़्यादा बोझल होती तो उठकर सब्जियों पर पानी छिड़क देता। तमाम दिन इक्का दुक्का गाहक ही आए। मेरा ख्याल था कि आज इतनी कमाई ज़रूर हो जाएगी कि 1 माह का किराया मकान अदा कर सकूँगा। आहिस्ता आहिस्ता मेरी उम्मीदों पर ओस पड़ने लगी। आखिर मगरिब का वक्त आ पहुँचा और बस स्टॉप पर मुसाफिरों का हजूम कदरे कम हो गया। मेरी निगाहें मुसाफिरों का जायज़ा ले रही थी कि शायद कोई सब्ज़ी लेने का इरादा रखता हो, मगर यूँ लगता था कि जैसे मेरी दुकान किसी को नज़र नहीं आ रही। दफ्तन मेरी नज़र एक बुढ़िया पर पड़ी। वह अक्सर कुछ न कुछ सब्ज़ी खरीद लेती थी। उसे दुकान की तरफ आता देखकर मुझे कुछ हौसला हुआ। बुढ़िया ने आते ही 500 रुपये का नोट निकाल लिया। काश बुढ़िया 500 रुपये की सब्ज़ी खरीद ले। मैंने दिल में सोचा, पुत्र 1 किलो मटर दे दो और 1 किलो प्याज भी, बुढ़िया ने कहा और फिर पूछा प्याज का क्या भाव है? 40 रुपये किलो अम्मा जी, मैंने बताया। अच्छा फिर आधा किलो दे दो। अम्मा ने नोट पकड़ाते हुए कहा, क्या बात है अम्मा, आज तो बड़े नोट उठाए फिर रही हो? मैंने रुपए लेते हुए कहा, बस पुत्र आज तनख्वाह मिली है। अम्मा ने गहरी सांस लेते हुए कहा, तनख्वाह? मैंने हैरत से पूछा, पुत्र वो जो सामने कोठियाँ हैं ना, मैं उधर सफाई का काम करती हूँ। बुढ़िया मेरी बात समझ गई थी। अम्मा फिर तो ज़्यादा सब्ज़ी क्यों नहीं खरीद लेती? हो सकता है तेरे पास फिर पैसे ना हो। मैंने अपना मतलब सीधा करना चाहा, बेटा मैं इतनी सब्ज़ी का क्या करूँगी, मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं। ओह, मैंने अफसोस का इज़हार करते हुए बुढ़िया को मटर और प्याज पकड़ा दिया। बस बेटा, भली बुरी गुजर रही है, बुढ़िया कुछ सोचते हुए बोली और सब्ज़ी लेकर चल दी। मगर चंद कदम चलने के बाद पलट आई। उसे याद आ गया था कि उसने बकाया रकम तो ली ही नहीं। ओहो पुत्र, बकाया पैसे तो दे दे, मुझे याद ही नहीं रहा। बुढ़ापे में तो मेरी मत ही मारी गई है, बूढ़ी अम्मा खुद को कोसते हुए बोली। लेकिन मैं चंद लम्हों के इस वक्फे के दौरान बहुत कुछ तय कर चुका था। मेरी नीयत ही बदल गई थी। कौन सा बकाया? मैं अनजान बन गया। बुढ़िया हैरान और परेशान मुझे देखने लगी। शायद उसे मुझसे ये तवक्का नहीं थी। पुत्र वही बकाया जो मेरा बनता है। अभी मैंने तुझे 500 का नोट पकड़ाया है ना? कौन सा 500 का नोट अम्मा? तूने मुझे तो पूरी रकम अदा की है। ये देख 50 रुपये। देख बेटा, ऐसे मत कर, मैं तेरी माँ की तरह हूँ और बड़ी मुश्किल से गुजारा करती हूँ। मुझे पूरे 1.5 महीने बाद तनख्वाह मिली है, फिर जाने कब मिलेगी। पुत्र मुझ पर थोड़ा सा तरस खा ले। तू मेरी मदद नहीं कर सकता तो मुझे लूटता क्यों है? अम्मा लगता है तेरी अकल घास चढ़ने गई है। तो तू मुझे जलील करना चाहती है क्या? मैं अपनी दिन भर की कमाई तुझे दे दूँ? मेरी आवाज़ थोड़ी सी बुलंद हो गई। कुछ ही देर में मेरी दुकान के करीब चंद लोग जमा हो गए। भाई क्या मसला है? एक ने पूछा। मसला क्या होना है भाई, ये बूढ़ी धोखे से मेरे पैसे हथियाना चाहती है। कहती है मैंने इससे 500 का नोट लिया है, हालांकि पूरे दिन में मेरे 500 का एक नोट भी नहीं आया। मैंने उल्टा बुढ़िया पर इल्ज़ाम धर दिया। बुढ़िया भी अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई थी, मगर मैंने भी अपने बयान से पीछे नहीं हटा। मैंने उस तरह बुढ़िया को धोखेबाज साबित किया कि वो खुद भी हैरान रह गया। लोगों को भी यकीन आने लगा कि बुढ़िया ही असल में झूठी है। देख पुत्र, तूने जो कुछ मेरे साथ किया है ना, मेरा खुदा, मेरा सोना रब तुझसे हिसाब लेगा। तुझ पर खुदा का कहर नाजिल होगा। मगर मेरी आंखों पर लालच और खुदगर्जी की पट्टी बन गई और मेरा ज़मीर मुर्दा हो चुका था। मैंने चंद रुपयों की खातिर अपना ईमान बेच दिया और अपने बच्चों का मुस्तकबिल रोशन करने के लिए बूढ़ी औरत की दुनिया तारीक कर दी। जहाँ अम्मा जाओ, अपनी मकारी और फरेब के घर किसी और पर जाकर आजमाओ, में फंसने वाला नहीं। बुढ़िया रोती हुई चली गई। उसके कदम डगमगा रहे थे। लगता था वह अभी चकरा कर गिर पड़ेगी। बाज़ लोग अफसोस कर रहे थे, बाज़ बुढ़िया को कसूरवार ठहरा रहे थे। फिर अचानक वो हुआ जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। बुढ़िया बेख्याली में सड़क पर चलने लगी थी। देखते ही देखते एक तेज़ रफ्तार जीप उसे टक्कर मारकर ये जा वो जा। सब लोग भागे भागे उस तरफ गए। देखा बुढ़िया मर चुकी है। उसके सर पर शदीद चोट आई थी। कुछ देर में एम्बुलेंस आई और बुढ़िया की लाश अस्पताल ले गई। अब उसकी मौत पर तबसरे होने लगे। जो लोग बुढ़िया के साथ मेरी तकरार को जानते थे वो कानों को हाथ लगा रहे थे। तौबा है, बुढ़िया को इस उम्र में भी ऐसी हरकतें करते हुए शर्म न आई। एक साहब ने अपना नुक्ता नज़र पेश किया। वो तो जाहिद साहब को मरने की बद्दुआएं दे रही थी और ख़ुद फ़ौरन चल बसी। दूसरे साहब ने अपना नज़रिया पेश किया। जनाब, खुदा तो सच जानता है। आपको तो अंदाज़ा है कि जो दूसरों के लिए गड़ा खोदे वो खुद उसमें जा गिरता है। जाहिद साहब मुबारक हो, खुदा ने बहुत जल्द आपकी बेगुनाही साबित कर दी। मैं तो पहले ही सोच रहा था कि जाहिद साहब जैसा इंसान ऐसी हरकत कैसे कर सकता है। ख़र्च तमाम लोग इसी किस्म की गुफ्तगू करने लगे। इस वाक़े के बाद लोगों में मेरा मुकाम और भी बुलंद हो गया। हर शख्स बुढ़िया की मकारी को बढ़ा चढ़ा कर बयान कर रहा था, मगर चंद लोग खामोश भी थे। शायद उन्हें अभी तक बुढ़िया के मुजरिम होने में शुबा था।
مگر میری واردات کامیاب ہو چکی تھی۔ میں اپنا کام ختم کر کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ آج میری جیب معمول سے زیادہ بھاری تھی اور پھر لوگوں پر میری بزرگی کا سکہ بھی بیٹھ گیا تھا۔ اماں میری دکان سے سبزی خریدنے کو باعث برکت سمجھنے لگے تھے۔ یوں نہ صرف بچوں کی فیس ادا ہوئی اور کرایہ مکان بھی، بلکہ میرے تمام مسائل بھی حل ہونے لگے۔ مجھے اپنی عقل مندی پر بڑا ناز آنے لگا۔ اس ایک واقعے نے میرے حالات بدل دیے۔ آہستہ آہستہ میں ایک جنرل اسٹور کا مالک بن گیا اور میرا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا۔ میں زاہد سبزی والے سے سیٹھ زاہد بن گیا۔ میں نے دونوں بیٹوں کو اعلیٰ تعلیم دلوانے کے لیے امریکہ بھجوا دیا۔ بیٹی شہر کے بہترین کالج میں داخل ہو گئی۔ اس دوران مجھے ایک بار بھی بڑھیا کی یاد نہ آئی جسے میں نے ٹھگ لیا تھا اور جس کے قتل کا میں ذمہ دار تھا۔ ہاں، میں اس کا قاتل تھا۔ آخر کار وہ دن آن پہنچا جب میرے بیٹے امریکہ سے لوٹ رہے تھے۔ میرے خوابوں کی تعبیر بلا شبہ حسین و رنگین نکلی۔ میں اپنی قسمت پر رشک کرتا تھا۔ وقت مقررہ پر ہوائی اڈہ جانے کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ ایک جگہ سے گزرتے ہوئے میری دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اگلے ہی لمحے مجھے یاد آیا کہ یہ وہی جگہ ہے جہاں کبھی میری سبزی کی دکان تھی اور یہیں بڑھیا کے ساتھ حادثہ پیش آیا تھا۔ مگر تشویش کی بات یہ تھی کہ میرا دل کیوں دھڑکا۔ 20 برس قبل جب بڑھیا قتل ہوئی تو میرے دل میں نے ذرا بھی جنبش نہیں کی تھی، اور اسی وقت مجھے موبائل فون پر یہ روح فرسا اطلاع ملی کہ وہ جہاز گر گیا ہے جس پر میرے بیٹے سوار تھے اور کوئی مسافر نہیں بچا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور میری کار کسی اور گاڑی سے جا ٹکرائی۔ مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب آنکھ کھلی تو خود کو ہسپتال میں پایا۔ آپ کی ٹانگ پر شدید چوٹیں آئی تھیں، مجبوراً کاٹنا پڑی، ڈاکٹر نے اداس لہجے میں بتایا۔ میرا دماغ سن ہو گیا اور بڑھیا کا بھولا بسرا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ اب احساس جرم مجھے کچوکے لگانے لگا۔ مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ میں لٹ چکا تھا۔ میری بچی مجھے اپنی منی کی یاد ستانے لگی۔ میں نے پکار کر کہا، ڈاکٹر صاحب براہ کرم میری بیٹی کو بلوا دیں، یہی پتہ کروا دیں کہ وہ خیریت سے ہے۔ میں آپ کا احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ میں پاگلوں کی طرح بولے جا رہا تھا۔ ڈاکٹر مجھے تسلیاں دینے لگا، مگر میرا دل کہہ رہا تھا کہ میرا گناہ میری بچی کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ آخر بیٹی اسپتال پہنچی تو مجھے میری کچھ تسلی ہوئی، مگر میں نے اسے کہہ دیا کہ جب تک میں ٹھیک نہ ہو جاؤں وہ کالج نہ جائے۔ جب انسان ڈوب رہا ہو تو وہ بچنے کے لیے بہت ہاتھ پاؤں مارتا ہے۔ میں بھی کبھی کسی ڈوبنے والے کی طرح ہاتھ پاؤں مار رہا تھا، مگر میری سب تدبیریں الٹی ہو گئیں اور کوئی دوا کام نہ آئی۔ میرے گھر دن دہاڑے ڈاکہ پڑ گیا۔ ڈاکوؤں نے جہاں میرے گھر سے نقدی اور زیورات ہتھیا لیے، وہاں مزاحمت کرنے پر میری بیٹی کو گولی مار دی۔ وہ جان پر نہ ہو سکی۔ اس طرح آنن فانن میری دنیا اندھیر ہو گئی۔ میرا کاروبار ختم ہو گیا۔ میں لٹ گیا، برباد ہو گیا۔ میری اولاد میرے گناہ کی بھینٹ چڑھ گئی اور میں جیتے جی مر گیا۔ میرے دل و دماغ کے قرب کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا۔ بوڑھی عورت میرے اعصاب پر عذاب بن کر سوار ہو گئی۔ اس کے الفاظ میرے کانوں میں سیسا بن کر کھولنے لگے۔ تو نے جو کچھ میرے ساتھ کیا ہے نا، میرا خدا، میرا سونا رب تجھ سے حساب لے گا۔ تجھ پر خدا کا قہر نازل ہوگا۔ کاش میرا ضمیر پہلے جاگ جاتا اور میں تھوڑی سی تنگی سہ لیتا۔ کاش میں خدا کو پکار لیتا، اس پہ یقین کر کے دیکھ لیتا تو آج میرے آنگن میں بھی خوشیاں بکھری ہوتیں۔ مگر میں شکر گزار نہ بن سکا، صبر نہ کر سکا۔ آج میں اسی بس اسٹاپ پر پڑا اس بات کا منتظر رہتا ہوں کہ شاید کوئی ٹھگ لے یا شاید کوئی جیپ مجھے ٹکر مار دے، مگر مجھے ابھی تک مجھ جیسا شفاق انسان نہیں مل سکا۔ اللہ حافظ۔